नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं गुलाम नबी कुमार GNK उर्दू में आपका खैर मकदम करता हूँ। नाजरीन, कलमकार से मुलाकात में आज के हमारे मेहमान हैं डॉक्टर सरफराज नवाज साहब। डॉक्टर सरफराज नवाज साहब का ताल्लुक़ यूपी के ज़िला आज़मगढ़ से है। जी हाँ, एक मरदूम खैर सरज़मीन जहाँ से एक मारूफ अदीब, शायर, नक़ाद, मुहक्किक, मौरिख मौलाना शिबली नोमानी का ताल्लुक़ रहा है। वही वो मदफन है। उसी ज़िले से, उसी मरदूम खैर ज़िले से डॉक्टर सरफराज नवाज साहब का ताल्लुक़ है। आप शोबे दर्स व तदरीस के पेशे से वाबस्ता हैं। शिबली नेशनल कॉलेज में आप गुज़िश्ता 17 बरसों से दर्स व तदरीस के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। आप एक उस्ताद भी हैं। शायर की हैसियत से आप अपना लोहा मनवा चुके हैं। मुख्तलिफ मुशायरों में आप शिरकत करते रहते हैं। कौमी सतह पर आपने अंग्रेज़ी ज़बान में भी लिखा है। इस तरह उर्दू और अंग्रेज़ी दोनों ज़बानों के आप शायर हैं, नाक़िद हैं और आपने तर्जुमानी निगारी में भी अच्छी शोहरत हासिल की है। इनसे आज गुफ्तगू करेंगे उर्दू ज़बान की मुख्तलिफ मौज़ूआत पर। डॉक्टर सरफराज नवाज साहब, आपका हमारे प्रोग्राम में खैर मकदम है। जी, बहुत शुक्रिया। सरफराज नवाज साहब, आप सबसे पहले अपने आबाई वतन के बारे में कुछ बताएं और अपने ख़ानदानी पस मंज़र के हवाले से भी कुछ हमारे नाज़रीन को बताएं। जी, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे इस प्रोग्राम में मदऊ किया, और मुबारकबाद भी देता हूँ कि आपने ये खूबसूरत सिलसिला जारी किया है। कलमकार से मुलाकात के तवस्सुस से बड़ी ही अज़ीम शख्सियात और अपने अपने मैदान में जिन्होंने काफ़ी कामयाबी हासिल की है और शोहरत हासिल की है, उससे आप पूरी दुनिया को मुतारिफ़ कराते हैं। तो ये बड़ी ही अच्छी कोशिश है और इसके लिए मैं आपको बहुत मुबारकबाद देता हूँ। जहाँ तक सवाल है तो मेरे वतन का, तो आपने अपने मेरे तारुफ में आपने पहले ही वो बात कह दी कि मैं आज़मगढ़ से मेरा ताल्लुक़ है और आज़मगढ़ ही मेरी जाए पैदाइश है। वहाँ से 13 किलोमीटर दूर एक गांव है अनजान शहीद। मैं अनजान शहीद में ही पैदा हुआ। मेरे आबा व अजदाद, मेरे बुज़ुर्ग भी वहीं से ताल्लुक़ रखते हैं। और आज़मगढ़ अपने आप में एक बड़ा ही मशहूर और इस हवाले से भी जाना जाता है कि अदबी उसकी एक शनाख्त है। और हमारे घर के तमाम फ़र्द किसी न किसी तरह से इल्मी और अदबी माहौल से जुड़े रहे। मैं शिबली कॉलेज में हूँ और मेरे वालिद साहब वहीं अनजान शहीद में गांव में ही एक स्कूल है, मौलाना आज़ाद इंटर कॉलेज, उसमें वो उर्दू के उस्ताद रहे हैं और वहीं से वो रिटायर हुए। और फ़िलहाल मेरी बहन है, वो उसमें अंग्रेज़ी की लेक्चरर हैं। और मेरे तमाम भाई भी जो है इसी पे से जी मेरा एक छोटा भाई जामिया में टीचर एजुकेशन में कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर वो मुलाजमत कर रहा है। और दूसरा एक भाई फ़िलहाल उसी मौलाना आज़ाद इंटर कॉलेज में साइंस के शोबे में अपनी खिदमत अंजाम दे रहा है। तो एक तरह से हम सभी लोग जो है तालीम से ही जुड़े हुए हैं और ये हमारे लिए खुशकिस्मती की बात है। और मैं तो अपने आप को खुशकिस्मत इस मानों में मानता हूँ कि मैं अल्लामा शिबली की उस दरसगाह से जुड़ा हुआ हूँ। दानिश शिबली में मुझे एक मकाम मिला है, जो इज़्ज़त मिली है, और एक तरह से मैं अपने आप को खादिम ही तस्वुर करता हूँ। और कहीं ना कहीं उस सिलसिले से जुड़ने में मुझे फ़ख्र भी महसूस होता है कि अल्लामा शिबली के जानिशीनों की जब बात होगी तो अगर मेरा भी कहीं इस फ़कीर का भी कहीं नाम उसमें जो है जुड़ जाए तो जी तो इसलिए मेरे लिए बड़ी फ़ख्र की बात है। और अगर मैं उनके नक्श कदम पे थोड़ा भी चल सका तो ये मेरे लिए बड़ा एहसास होगा। जी, आपने बड़ी तफसील से अपने आबा अजदाद और ख़ानदानी पस मंज़र के हवाले से कहा।
सरफराज नवाज साहब, आपकी तालीम व तरबियत कहाँ हुई, किस माहौल में हुई और किन किन तालीमी इदारों से आपने तालीम पाई? जी, आपको बता दें कि हमारा इलाका अनजान शहीद में भी इस वक्त कम से कम 6-7 मदारिस चल रहे हैं। जी और जब हम लोग छोटे थे, हमारे बचपन में वहाँ पर मौलाना अब्दुल हई चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, जी उनका कायम करदा एक अदारा था, है दारुल उलूम हुसैनाबाद। तो उसी मदरसे से मेरी इब्तदाई तालीम हुई। वही एक मदरसा था शुरू में, बाद में और कई मदारिस वहाँ पर चल रहे हैं। तो और मेरी वालिदा जो थी वो अनजान शहीद से 5 किलोमीटर और आगे, जो मेरा ननिहाल है चाँद पार, जीयनपुर का इलाका कहा जाता है, वो हमारा थाना भी है। तो जीयनपुर में मदरसतुल बनास से वो फारिगुत तहसील थी और अरबी की बड़ी ही माहिर, वो अरबी से उर्दू में तर्जमा भी कर लेती थी। और जब हमें कुरान पढ़कर सुनाया करती तो उसका तर्जमा भी बताया करती थी। तो मेरी तरबियत में उनका बड़ा रोल रहा है। बचपन से ही मैंने जो अरबी सीखी या तराजिम सीखे और तर्जमे का फ़न सीखा। और दूसरी चीज़ ये है कि वो अहादीस पर भी उनकी नज़र थी, तो इस्लामी तमाम वाक़यात, सहाबा की ज़िंदगी, हमारी ये सारी चीज़ें, तो वालिदा से ये तरबियत हमें मिलती रही। और मदरसे की तालीम भी बड़ी ही अपने आप में मुकम्मल थी, इसलिए कि वहाँ पर रियाजी, अंग्रेज़ी और हिंदी और भी दीगर ज़बानों से हमारा तारुफ़ हुआ। और वालिद साहब जो है हमारे, चूँकि हमने अब पहले से बताया आपको कि वहीं मौलाना आज़ाद इंटर कॉलेज में उर्दू के लेक्चरर थे, और तो मिला जुला कर उर्दू जो हमें मिली वो एक तरह से, हाँ, विरासत में हमारे पूरे घर घराने में। तो वो तो मेरी इब्तदाई तालीम रही। उसके बाद वहीं मौलाना आज़ाद इंटर कॉलेज में, वहाँ से हमने हाई स्कूल किया। हाई स्कूल हमारा साइंस बैकग्राउंड था। और इंटरमीडिएट भी आपको सुनकर हैरत होगी कि इंटरमीडिएट हमने शिबली कॉलेज, शिबली नेशनल कॉलेज और शिबली नेशनल इंटर कॉलेज बिल्कुल एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो शिबली नेशनल इंटर कॉलेज से हमने इंटरमीडिएट किया और मैथमेटिक्स से किया। मैथमेटिक्स से हमारा बैकग्राउंड रहा है। बाद में हमारा रुख जो है अदब की तरफ मुड़ गया और शिबली नेशनल कॉलेज से ही हमने ग्रेजुएशन किया। अच्छा, वहीं से आपने जी। ग्रेजुएशन की है? तो इस वक्त जो हमारे बहुत सारे रफ़ीक कार हैं, जो पहले हमारे उसमें से बेशतर उस्ताद हुआ करते थे। इवन हमारे शोबे में भी जो है, जो इस वक्त सदर शोबा हैं, वो हमारे उस्ताद रहे हैं। तो ग्रेजुएशन करने के बाद हम गोरखपुर चले गए। गोरखपुर से हमने जो है अंग्रेज़ी में मास्टर्स किया, अंग्रेज़ी में एमए किया। और आपकी दुआ से हमें जो है वहाँ इम्तियाज़ी नंबरात हासिल करने के लिए गोल्ड मेडल भी मिला, गोल्ड मेडल से नवाजा गया। तो काफ़ी हौसला अफजाई हुई और वहीं से हमने कुछ लिखने पढ़ने का काम जारी रखा। अंग्रेज़ी अदब में आपने एमए किया? जी, अंग्रेज़ी अदब में हमने वहाँ से एमए किया। और फिर उसके बाद हमारी वापसी हमारे अपने ही कॉलेज में हो गई, शिबली नेशनल कॉलेज में। 1 साल हमने वहाँ टेम्परेरी तौर पर, आर्जी तौर पर पढ़ाया। और उसके बाद 2002 में ही हमारा वहाँ मुस्तकिल तौर पर हमारी तकर्री हो गई शोबे अंग्रेज़ी में। तो ये हमारा सफ़र रहा। हाँ, एक मज़ेदार बात ये कि वहाँ पर तकरीबन 1 दहाई पढ़ाने के बाद हम जामिया मिल्लिया इस्लामिया की तरफ हमने रुख किया। FIP प्रोग्राम के तहत हमने अपना PhD जो है जामिया मिल्लिया इस्लामिया के शोबे अंग्रेज़ी से मुकम्मल किया। मेरे ख्याल से आप जी 2013 में हम रजिस्टर्ड हुए थे और उसके बाद जो है 2016 में हमने अपनी थीसिस सबमिट की और अब हमें डिग्री भी सनद से भी नवाजा जा चुका है। और हमारी निगरान डॉक्टर शुभी आबदी रही हैं और उन्हीं के ज़ेरे निगरानी हमने अपना जी मकाला मुकम्मल डॉक्टर किया। सरफराज नवाज साहब, जैसा कि आपने फरमाया कि आप गुज़िश्ता 2 दहाइयों से शिबली नेशनल कॉलेज में अंग्रेज़ी ज़बान के उस्ताद के बतौर फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। तो इसके अलावा फ़िल वक्त आपकी क्या मसरूफ़ियात हैं? एक दिलचस्प बात ये बताऊं कि हमारे वालिद साहब का मिजाज बड़ा शायराना था और वो शायरी करते भी थे।
حالات کچھ ایسے رہے، نامساعد حالات کی وجہ سے پھر انہوں نے اسے چھوڑ دیا، اور یہ بدقسمتی کی بات ہے، میں اس طرح سے کہوں گا۔ بہرحال حالات کا بڑا دخل ہوتا ہے ہماری زندگیوں میں، لیکن وہ شیدا اپنا تخلص تھا ان کا، اور ان کا ایک شعر میں آپ کو سناؤں زمانے کا کہ جو ہے سکون قلب کو اب کھو چکا ہوں، سکون قلب کو اب کھو چکا ہوں، ہوئی مدت کسی کا ہو چکا ہوں، عزیزو اب تو میرا ساتھ چھوڑو، میں کتنے خوں کے آنسو رو چکا ہوں۔ تو یہ اس طرح کے اشعار وہ کہتے تھے۔ اور میں جب 5ویں جماعت میں تھا تو اس وقت جو امتحانات ہوتے تھے، جو فائنل امتحان ہوتا تھا، اس میں انسپکٹر آف اسکول آیا کرتے تھے، تو وہ جانچ کرتے تھے اور ان کے سامنے بچوں کو وائوا دینا ہوتا تھا۔ تو جب وہ انسپکٹر آف اسکول آئے تو سارے بچوں کو، سارے طلباء کو نظم سنانی تھی، تو اس وقت میرے والد صاحب نے ایک نظم مجھے کہہ کے دی، اور آج وہ نظم بڑی مقبول ہے اور ان مدارس میں سارے لوگ اس کو پڑھتے ہیں، بالکل بچوں کی زبان میں، کہ جس میں کھویا نہ ہو اور باسی بھی ہو، ایسی برفی کھلانے سے کیا فائدہ، فصل کی پیاس تک جو بجھا نہ سکے، ایسی برسات ہونے سے کیا فائدہ۔ تو یہ اس طرح سے وہ بڑی دلچسپ نظم تھی، اور وہ ایگزامینر کافی خوش ہوئے اور مجھے بڑے اچھے نمبرز ملے۔ اور تو والد صاحب سے تو وہ جو چسکا لگا شاعری کا، آپ کو اپنے والد محترم سے ہی شعر و شاعری کی تحریک ملی ہے۔ ہاں، اور جہاں تک زبان کی بات تھی تو زبان میں کافی رول رہا ہماری والدہ کا، چونکہ وہ عربی زبان پہ ان کی اچھی گرفت تھی، تو اس لیے جو ہے وہ ہماری مزاج تو سب تھا ہی، ہم نے ٹوٹی پھوٹی کہنا شروع کیا، گریجویشن تک جاتے جاتے باقاعدہ غزلیں کہنی شروع کر دیں، اور اب وہ سلسلہ چل پڑا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم یہ ہمارا ایک شوق ہے، ہم پڑھتے رہتے ہیں، بہت مطالعہ کرتے ہیں، تمام شعراء کو پڑھتے رہتے ہیں، ہمارے جو ہم عصر شعراء ہیں یا ہمارے قدیم جو شعری روایت ہے، تو بہت دلچسپی ہے، میں پڑھتا رہتا ہوں۔ صرف سرفراز نواز صاحب، آپ نے اردو زبان میں کب سے لکھنا شروع کیا، یعنی شعر گوئی کا آغاز آپ نے کب کیا؟ شعر گوئی کا آغاز تو میں سمجھتا ہوں کہ جب میں انٹرمیڈیٹ میں تھا تو اسی وقت میں نے کچھ اشعار کہے تھے، اور گریجویشن تک پہنچتے پہنچتے باقاعدہ میں غزلیں کہنے لگا۔ لیکن جیسا کہ ہوتا ہے کہ اس سفر میں جب آپ مڑ کر پیچھے دیکھتے ہیں اور اپنے ابتدائی کلام پر نظر ڈالتے ہیں تو آپ کمزور نظر آتا، پھر آپ کہتے ہیں کہ میں کیا کہتا، وہ پختگی کی علامت ہوتی ہے۔ ہاں، لیکن جو ہے اس وقت کا بھی جو کلام ہوتا بہت، اگر اس کی حوصلہ افزائی نہ کی جائے تو پھر وہ آدمی ان سب چیزوں سے کیا کہتے ہیں کہ منہ موڑ لیتا ہے۔ لیکن میرے والد صاحب نے بڑی حوصلہ افزائی کی، حالانکہ معاشرے میں آج بھی کہیں نہ کہیں شعراء کو پسند نہیں کیا جاتا ہے، اور ان کو بڑی اچھی نظر سے لوگ نہیں دیکھتے ہیں، کیونکہ وہ منور رانا صاحب کا ایک شعر ہے کہ نہ دیکھ ایسی حقارت سے ہم ادیبوں کو، نہ دیکھ ایسی حقارت سے ہم ادیبوں کو، نہ جانے کب تیری اولاد شعر کہنے لگے۔ لیکن اب مزاج بدلا ہے، اب لوگوں نے اس کو قبول کرنا شروع کیا ہے، اور میں تو سمجھتا ہوں کہ اگر صحت مند پیغام ہے، اچھی مثبت سوچ ہے، فکر ہے، اور اگر وہ شاعری کا جامہ پہنتی ہے تو بلا شبہ ہمیں اس جو کسی بھی عمر میں آپ شعر کہہ سکتے ہیں، زندگی اس کے لیے کوئی دائرہ تو جی، اور اب تو دامن بڑا اس کا وسیع ہو گیا ہے، غزل اپنے محدود دائرے سے نکل کر بہت پھیل چکی ہے، اور روزمرہ کی جو زندگی ہے، جو ہماری زندگی کا ہر موضوع، کائنات کا ہر موضوع اس میں جی غزل میں سمٹ گیا ہے۔ تو میں تو خوش قسمت سمجھتا ہوں، کیونکہ بھائی شعر گوئی، شعر کہنا یہ بالکل خدا داد ایک صلاحیت ہے، یہ ایک عطیہ ہے جو آپ کو ملا ہوا ہے، ورنہ اگر شاعرانہ مزاج نہیں ہے، ویسی حس نہیں ہے تو آپ شعر نہیں کہہ سکتے، اپنی صرف لیاقت اور علمی صلاحیت کی بنیاد پر شعر نہیں کہہ سکتے۔ اور جی اور مجھے خوشی ہے کہ میں اسی قبیلے سے تعلق ہے میرا۔ تو آپ اردو شاعری میں کن سے اصلاح لیتے رہے؟ اور یہ میں اب بھول گیا آپ سے بتانا، یہ مطلب پوچھنا کہ آپ کا قلمی نام کیا رکھتے ہیں؟ قلمی نام میں نے اپنے نام کے آدھے حصے کو، میرا پورا نام ہے سرفراز نواز،
تو میں نواز ہی میرا تخلص نواز ہے، ہی تخلص رکھتے ہیں۔ نام کے آخری حصے کو میں نے جو ہے اپنا تخلص کیا ہے، جی اختیار کیا ہے، اور اسی سے حالانکہ اس سے ملتے جلتے بہت سارے، ظاہر سی بات ہے کہ ایک ہی تخلص کے بہت سارے شعرا ملیں گے آپ کو، نواز دیوبندی، بھی ہے۔ ہاں جی، ہمارے ہی علاقے میں ایک شاعر ہوا کرتے تھے سرفراز نواز اعظمی، اچھا، جو اتفاق سے میرا پورا نام جو ہے وہ اس نام سے پہلے ہی شاعر ہوئے ہیں۔ ہاں، وہی مجھے ملے اپنے علاقے میں اعظم گڑھ میں، جی، اور وہ مجھ سے عمر میں کافی بڑے، 20-30 سال کا فرق ہوگا ہم دونوں۔ اب وہ حیات نہیں ہے، انتقال کر گئے، اور ایک بار ایک مشاعرے میں ان کے ساتھ پڑھنے کا بھی اتفاق ہوا، تو ہے سب بڑے دلچسپ اتفاقات۔ جی، آپ نے اردو زبان میں بھی شاعری کی ہے، آپ نے انگریزی زبان میں بھی لکھا ہے، شاعری بھی کی ہے، ترجمہ بھی کیا ہے، مطلب دونوں زبانوں سے آپ کا گہرا لگاؤ ہے، گہرا شغف ہے، تو کیا آپ کا ان دونوں زبانوں میں انگریزی اردو کوئی مجموعہ کلام شائع ہو چکا ہے؟ جی، اردو میں میری نظموں کا ایک مجموعہ 2008 میں شائع ہوا، اس چھوٹے سے لمحے میں۔ اس چھوٹے سے لمحے جی، میں، یہ نظموں کا مجموعہ ہے، اور میرے خیال سے یہ جی مجموعہ جی ہے جو یہ ہمارے آپ کے سامنے ہے، جی، ناظرین کو بھی دکھاتے ہیں۔ جی، یہ سرفراز نواز صاحب کا پہلا شعری مجموعہ ہے، اس چھوٹے سے لمحے میں، یہ ان کی نظموں کا مجموعہ ہے۔ حالانکہ آپ نے سنا، ان کی زبان سے سنا کہ مطلب انٹرمیڈیٹ میں جب یہ تھے تو تب ہی سے انہوں نے شعر گوئی کا آغاز کیا اور غزلیں لکھنی شروع کی، تو یہ انہوں نے ارادہ بنا لیا کہ پہلے نظموں کا مجموعہ منظر عام پر لاتے ہیں، تو یہ رہا ان کا پہلا مجموعہ جو 2008 عیسوی میں چھپا ہے۔ جی، پبلشر کون ہے اس کا؟ یہ شعبہ اردو شبلی کالج نے ہی اس کو شائع کیا ہے۔ اچھا، جی جی، شعبہ اردو نے، ہمارے ایک بڑے ہی مشفق استاذ ڈاکٹر شباب الدین صاحب، سمجھ لیجئے کہ اس کی پوری تحریک جو ہے مجھے انہی سے ملی۔ یہ آزاد نظمیں ہیں؟ آزاد نظمیں ہیں، جی، اور چونکہ اس وقت میں پڑھ رہا تھا ساحر لدھیانی صاحب کو، جی، فیض صاحب کو، اور نون میم راشد صاحب کو، تو یہ ایک طرح سے ایک بڑی ہی موزوں طبیعت ہوئی اور سازگار فضا۔ آزاد نظم، نثری نظم، نہیں، نثری نظم نہیں ہے یہ تو آزاد نظم ہے۔ جی، یہ تو آزاد نظم ہے، لیکن اس میں بھی آپ کو ردم ملے گا۔ میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ آزاد نظمیں، مورا نظمیں اور نثری نظمیں، ان میں آپ کیا فرق دیکھتے ہیں، کیا فرق سمجھتے ہیں؟ کس میں آج کے شعراء حضرات شاعری کرنا پسند کرتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ نظمیں کہنا، آزاد نظمیں کہنا اور مشکل ہے پابند نظموں کے مقابلے میں، اور ذاتی طور پر میں نثری نظموں کے بہت فیور میں نہیں ہوں۔ نثری نظموں کے لیے اور زیادہ آپ کے اندر وہ گرفت ہونی چاہیے زبان پر، اور خیال کو کیسے ہم آہنگی کے ساتھ جوڑنا ہے تاکہ وہ ایک سکتہ محسوس نہ ہو، ایک خلا محسوس نہ ہو۔ تو وہاں جتنے پازز اور خلا جتنا بھی ہے وہ خیال کی بنیاد پر پر کرنا ہوتا ہے، اور یہ شاعر کے لیے بڑا چیلنجنگ ہو جاتا ہے۔ تو نظم معرہ میں کم سے کم اتنا ہے کہ جو ردم ہے اس حد تک جو ہے نظمیں پابند ہوتی ہیں، تو میری نظمیں اس حد تک پابند ہیں، اور میں اپنے آپ کو ابھی اسی لیول تک پاتا ہوں۔ اور لیکن اچھا ہے نظموں میں، چونکہ نظمیں کہنا غزلوں سے بھی مشکل میں اس لیے سمجھتا ہوں کہ اس میں پوری ایک آرگینک یونٹی ہے، ایک مربوط طور پر آپ کو ایک بنیادی خیال کو شروع کرنا ہے، آغاز کے بعد اس کو آپ کو ڈیولپ کرنا ہے، اور پھر اختتام پر اس کو کیسے سمیٹنا ہے۔ تو یہ چیزیں آرگینک فارم میں جب تک نہیں اکٹھا ہوں گی وہ نظم اپنا تاثر نہیں چھوڑے گی، اس میں نہیں رہتا۔ جی جی، تو یہ جوڑنا چاہتا ہوں اپنی گفتگو میں، یہ بات بھی جوڑنا چاہتا ہوں کہ آپ کے نظموں کی کیا موضوعات رہے ہیں؟ نظموں میں نے اپنی جدید جو زندگی ہے، ہمارے دور کی جدید دور میں جو انسان کی زندگی ہے، جو مسائل ہیں، اور اس کے علاوہ جو انسان کا ذاتی انتشار ہے ان مسائل کی وجہ سے، وہ کیسے اس کی اپنی ذاتی زندگی ایک
मसले में जकड़ी हुई लगती है, तो नफ्सियाती सतह पर भी और समाजी सतह पर जो हमारे हकीकी ज़िंदगी है उसकी जो सच्चाइयाँ हैं कैसे वो आपको मुतासिर करती हैं, और आपका जो उन सच्चाइयों या हकीकतों के लिए जो रिस्पांस है, कैसे आपका जो रद्द अमल है वो जाहिर होता है। इन चीज़ों को मैंने बड़ी हसास जो सतह पर उनको कलमबंद करने की कोशिश की है। इसमें माजी की जो हमारी ज़िंदगी रही है और हाल और माजी के बीच में क्या तब्दीलियां आई, या जो हमारी कदरें रही हैं, मजबूत कदरें और रिवायतें रही हैं, वो कैसे पामाल हो रही हैं। तो मज़ामीन तो बहुत नए नहीं हैं, लेकिन बस उन्हें बरतने के एतबार से जी वो मैंने उसमें कुछ अपने तौर पर करने की कोशिश की है। सरफराज नवाज साहब, आपने अंग्रेज़ी ज़बान में भी लिखा है, आप तो अंग्रेज़ी के उस्ताद हैं, एसोसिएट प्रोफेसर की हैसियत से आप खिदमत अंजाम दे रहे हैं, तो क्या काम किया है आपने, क्या खिदमत हैं आपकी अंग्रेज़ी ज़बान में, कौन सी किताबें हैं जो आपने शाया की है, आपकी जो शाया हो चुकी है? जी, अंग्रेज़ी ज़बान में मैंने जो इसमें आपने तर्जुमा भी किया है जी, तर्जुमे के हवाले से जी, तो अंग्रेज़ी ज़बान में बेसिकली मैंने तर्जुमे ही किए हैं, और जो अभी मेरा तहक़ीक़ी मकाला है वो अशात के मरहले में है, वो शाया होगा। और इसके अलावा मैं शेक्सपियर पर एक काम कर रहा हूँ, चूँकि शेक्सपियर को पढ़ाता हूँ एमए में, तो शेक्सपियर के ड्रामों के हवाले से मैं काम कर रहा हूँ। दिलचस्प बात यह है कि मैंने पहले ही तर्जुमा कर रखा है शेक्सपियर के सारे ड्रामों को। चार्ल्स लैम और मैरी लैम, ये भाई बहन, इन दोनों ने मिलकर कहानी की शक्ल में शाया किया था, और उस किताब का नाम था टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर। तो मैंने इसको उर्दू में तर्जुमा किया है, शेक्सपियर की कहानियाँ। ये मुकम्मल हो चुका है, किताबी शक्ल में इंशाल्लाह बहुत जल्दी मंजर आम पर आएगा। और जी, प्रेमचंद के मैं जब जामिया आया अपनी रिसर्च के दौरान, पीएचडी रिसर्च के दौरान, तो यहाँ पर जो शुबे सदर थे प्रोफेसर असदुद्दीन साहब, तो प्रेमचंद का उन्होंने एक बड़ा प्रोजेक्ट ले रखा था, और उस प्रोजेक्ट के तहत प्रेमचंद की सारी कहानियाँ, तकरीबन 300 से ज़ायद कहानियाँ, वो मुकम्मल एक किताबी शक्ल में तर्जुमा करके तरतीब दी जानी थी। उसमें हमारे मुल्क के और बैरून मुल्क के तमाम तर्जुमा नगार शामिल रहे, तकरीबन 30-35 तर्जुमा नगार, और खुशकिस्मती से मैं भी उससे जुड़ा, और मैंने 7 कहानियाँ प्रेमचंद की उसमें उर्दू से अंग्रेज़ी में तर्जुमा की हैं। पेंगुइन ने उसको शाया किया है, द कंप्लीट शॉर्ट स्टोरीज ऑफ प्रेमचंद। ये 4 वॉल्यूम्स में जो है ये किताब दस्तयाब है इस वक्त अमेज़न वगैरह पे। तो ये काम रहा। इसके अलावा मैंने अनवर जलालपुरी साहब के 100 अशार को अंग्रेज़ी शायरी में किया, और वो रेज ऑफ थॉट्स करके इस उन्वान से वो किताब जो है 2016 में शाया हो चुकी है। तो तर्जुमा चूँकि मेरे दिलचस्प का मैदान है जी, तो मैं उससे जुड़ा हुआ हूँ, और भी कुछ तर्जुमे कर रहा हूँ इस वक्त, और यही है। और बकिया कुछ और भी दर्स व तदरीस और सिलेबस के एतबार से भी किताबें अभी लिखने के मरहले में हूँ। हाँ जी, आप दर्स व तदरीस के पेशे से वाबस्ता हैं, तो आप देखते हैं कि क्या मसाइल हैं, क्या चीज़, क्या कमियाँ हैं जो सामने आनी चाहिए, इस हवाले से आप काम करेंगे बच्चों जी जो बहुत ज़रूरी है निसाब के हवाले से जो हमारे यहाँ। तो वो आगे बढ़ाते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि सरफराज साहब, आपके नज़दीक शायरी क्या है, क्या मकाम रखती है शायरी? देखिए, बड़ा दिलचस्प सवाल है, और एक तरह से बड़ा मुश्किल सवाल भी है, और ये सवाल बारहा पूछा गया। ये सवाल कदीम यूनान से सफ़र करता हुआ आज के हमारे इस जदीद दौर तक पहुंचा है। उस वक्त भी चाहे वो प्लेटो रहे हों, चाहे सुकरात रहे हों, इन सारे लोगों ने इस सवाल को, इसका सामना किया। तो और जब हम अंग्रेज़ी अदब के हवाले से बात करें, तो जब रूमानी अहद में हम आते हैं, तो
वर्ड्सवर्थ की जो इस्तिलाह थी इसके मुतालिक काफ़ी मशहूर हुई कि शायरी कवि जज्बात का बेसाख्ता बहाव है, उन्होंने इस तरह से डिफाइन किया। कॉलेज कहते हैं कि पोएट्री इज़ द बेस्ट वर्ड्स इन बेस्ट ऑर्डर, है ना, बेहतरीन अल्फाज का बेहतरीन अल्फाज की बेहतरीन तरतीब। और टी.एस. एलियट जब आए तो उन्होंने उसको बिल्कुल अपोजिट उन्होंने कहा कि पोएट्री इज नॉट अ टर्निंग लूज ऑफ इमोशंस, रादर इट इज एन एस्केप फ्रॉम इमोशंस, ये जज्बात से फरार का नाम है। तो सबने अपनी अपनी सतह पर अपने जाती तौर पर इसको जो है जी इसको डिफाइन करने की कोशिश की। मेरे नज़दीक शायरी बरून से अंदरून का सफर है जी। मेरा भी और खारजी दुनिया को कैसे आप इंसान शायर कैसे दिखता है, दाखिली सतह पर उसका तज्जिया कैसे करता है, बिल्कुल, और वही शायरी बनती है। और शायरी में वर्ड्सवर्थ की जो डेफिनेशन उसके दूसरे पार्ट से मैं इत्तेफाक रखता हूँ, जिसमें वो कहता है कि इमोशंस रिकलेक्टेड इन ट्रैंक्विलिटी। आप बहुत सारे तजर्बात जो है आपके जहन पर देर पा असर छोड़ जाते हैं और वो आप फौरन उन्हें रकम नहीं करते, वो जहन के किसी कोने में किसी गोशे में जाकर खामोश बैठ जाते हैं। और जब मुनासिब लफ्ज मिल जाते हैं, शायर का दिमाग लाशऊरी तौर पर या तहतुश शऊर के तौर पर उनकी तलाश और जुस्तजू में लगा रहता है। लेकिन उस शायर का फरीजा है कि वो तब तक रुका रहे, तब तक इंतजार करता रहे जब तक कि उसे मुनासिब लफ्ज न मिल जाए। और जब मुनासिब लफ्ज मिल जाएंगे तो वो जहन के किसी गोशे में किसी कोने में वो जो तजर्बा था वो पड़ा हुआ था वो उभर कर आता है और तब बेहतरीन शायरी तख्लीक होती है। तो मैं यही समझता हूँ। मैं जब अंग्रेजी में एक शायर हैं नसीम ज़कील, उनकी एक नज्म है पोएट लवर एंड बर्ड वाचर, तो उसमें उन्होंने एक लाइन है जो वो कहते हैं कि बेस्ट पोएट्स वेट फॉर वर्ड्स, बेहतरीन शायर लफ्ज का इंतजार करते हैं। तो मैं इससे इत्तेफाक रखता हूँ। इसीलिए जो है शायरी जबरन नहीं की जा सकती, ये आमद है और इसको आप जो है, तो मैं ज़ाती तौर पर मेरा यही नज़रिया है। और चूंकि शायर हसास होता है आप जानते हैं, और इसको कहने की भी ज़रूरत नहीं है, और शायर बहुत जल्दी आइडेंटिफाई कर लेता है, चाहे वो गरीब हो, मजदूर हो, चाहे समाज की जो नाहमवारियाँ हों और जो बदउनवानियाँ हों, या कोई दाखिली इंतशार हो, खारजी इंतशार हो, तो बेसिकली इंतशार से ही शायरी पैदा होती है। अच्छा, और ज़बान की सतह पर मैं समझता हूँ कि आर.पी. ब्लैकमोर ने जो कहा है कि पोएट्री इज़ द लैंग्वेज ऑफ पैराडॉक्स, तो ये भी मैं देखता हूँ, ये मेरा मुशाहिदा रहा है कि बेशतर शुरा में आपको तजाद, सिनफ तजाद ज़रूर नज़र आएगा। वो बिल्कुल जो है बिला वास्ता तौर पे हो या बिल वास्ता तौर पे हो, वो तजाद ज़रूर नज़र आएगा और उससे बड़े खूबसूरत शेर निकल के आते हैं तकनीकी तौर पर, तकनीक के लेवल पे। तो ये जब खूबसूरत इसका इम्तिजाज है, तकनीक और प्लस वो जो आपकी हसास तबीयत है, और कैसे आप उस तजर्बे को चश्मक से मुराद लेते हैं या तजाद दूसरे मानों में? तजाद का मतलब चाहे वो मानवी एतबार से हो, चाहे वो लफ्जी एतबार से हो। जैसे ना सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है, तो यहाँ पे सुबह और शाम के लाने से एक लफ्जी ही तजाद हो, मानवी सतह पर भी है, तो वो बड़ा हुस्न पैदा हो जाता है। जी, शेर से जानना चाहेंगे कि इस वक्त उर्दू के बेहतरीन शुअरा आपकी नज़र में कौन कौन से हैं, हिंदुस्तान में या की नज़र में जो भी आए? नहीं, इस वक्त तो बिल्कुल कंटेम्प्रेरी की बात करूं तो जाहिर सी बात है, मैं रेख्ता का नाम ज़रूर लूँगा कि रेख्ता ने एक बड़ा कारनामा अंजाम दिया, एक ऐसा प्लेटफार्म दिया। जी, नहीं तो सिर्फ जो है मखसूस दिलचस्पी रखने वाले लोग ही, खुसूसी दिलचस्पी रखने वाले लोग ही उनसे मुतारिफ होते, लेकिन इन्होंने बड़ा कारनामा अंजाम दिया और बड़े बड़े शोरा को वो प्लेटफॉर्म अता किया, तो जिसकी वजह से आज जो है वो लोग सामने हैं। फरहत एहसास साहब जो है आप जानते होंगे, और उसके अलावा जो है अमीर इमाम साहब हैं, और हमारे हमअसर शुरा में सालिम सलीम साहब हैं, और भी बहुत सारे लोग हैं, सुभान असद साहब हैं,
اور بہت سارے نام مجھے نہیں یاد آ رہے ہیں، لیکن بہرحال یہ میں ان کو بھی سنتا رہتا ہوں، بلکہ پڑھتا کیا سنتا بھی رہتا ہوں۔ بقیہ جو ظاہر سی بات میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اپنے قدیم شعراء کو پڑھنا بہت ضروری ہو، چاہے وہ 2 دہائی پیچھے ہوں، 3 دہائی پیچھے ہوں یا اور پیچھے ہوں۔ شروعات تو وہی سے ہوئی ہے، وہاں ہم اپنے آپ کو کلاسیکی شعراء سے الگ رکھ ہاں جی تو احمد فراز سے بہت متاثر ہوں، اور مشاعروں کی دنیا میں بھی اور ادب کی دنیا میں بھی وسیم بریلوی صاحب سے میں غائبانہ طور پر بہت زیادہ جسے کہتے ہیں متاثر ہوں، اور ریفلیکشن اس کا نظر آئے گا میری شاعری میں بھی آپ کو۔ سرفراز نواز صاحب، آپ کا تعلق اعظم گڑھ سے ہے، تو وہاں اس وقت شاعری کی کیا صورتحال ہے؟ آپ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں؟ دیکھیے آج بھی وہ بڑا ہی زرخیز علاقہ ہے، اور اقبال سہیل جو ہمارے ہی شہر کے بڑے شاعر ہیں، اور جنہوں نے علامہ شبلی نعمانی اور ان لوگوں کی روایت کو آگے بڑھایا، بلکہ ان کو اقبال ثانی کہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ علامہ اقبال سہیل صاحب کا وہ مشہور زمانہ شعر ہے کہ اس خطۂ اعظم گڑھ پہ مگر فیضان تجلی ہے یکسر، جو ذرہ یہاں سے اٹھتا ہے وہ نیر اعظم ہوتا ہے۔ تو یہ شعر ہمیشہ کوٹ کیا جاتا ہے، جب بھی آپ اعظم گڑھ کے حوالے سے بات کریں گے تو لوگ اس شعر کو ضرور پڑھیں گے۔ میں نے بھی غزل میں مفہوم وہی ہے، تھوڑا سا الگ طریقے سے اس بات کو کہا تھا کہ ستارہ بن کے ہم نکلے چمک دنیا نے دیکھی ہے، ستارہ بن کے ہم نکلے چمک دنیا نے دیکھی ہے، نمایاں کیوں نہیں ہوگی یہ اعظم گڑھ کی مٹی ہے۔ تو اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے اگر ہم یہ کہتے ہیں، کیونکہ آپ وہاں کے کسی بھی قصبے، کسی بھی دیہات کی بھی طرف چلے جائیے تو وہاں پر آپ کو اس پرانی روایت کو زندہ کرنے والے لوگ آج بھی ملیں گے۔ ہم اثر شعراء میں سمجھتا ہوں کہ عبید اعظمی صاحب کا نام لوں گا، اور اس کے علاوہ جو ہے سالم سلیم صاحب کا میں نے تذکرہ کیا، شکیل اعظمی صاحب، کیفی اعظمی صاحب کے بعد جو ہے جو اب فلم دنیا میں بھی کافی مشہور و معروف ہیں، فلمی گیتوں کے علاوہ وہ ادبی شاعری بھی انہوں نے کافی ادبی حوالے سے بھی وہ جانے جاتے ہیں، 5-6 مجموعے ان کے آ چکے ہیں۔ تو وہ روایت جو ہے جو کیفی یا اور اس سے پہلے سے بھی شروع ہوتی ہے وہ آج تک قائم ہے، اور اچھا کہہ رہے ہیں یہ لوگ۔ نیاز جراج پوری صاحب، جی ان کے والد مصداق اعظمی ہیں، احمد علی برقی اعظمی ہیں، اور نیاز اعظمی ہیں، ان کے بھائی نثار جراج پوری صاحب ہیں۔ تو اس وقت یہ سب لوگ ہیں اچھا کہنے والے ہیں، اور عبید اعظمی صاحب کا ایک بڑا اچھا شعر ہے کہ دل میں نہ رکو خواہشو تیزی سے گزر جاؤ، دل میں نہ رکو خواہشو تیزی سے گزر جاؤ، حساس علاقے میں ٹھہرنا نہیں اچھا۔ بہت عمدہ۔ تو صاحب گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں، جی سوالات نہ اختیار ہماری گفتگو، آپ مشاعروں میں بھی شرکت کرتے رہتے ہیں، تو کوئی یادگار مشاعرہ جس کی یادیں آج بھی آپ کے ذہن کو تر و تازگی بخشتی ہو؟ وہ میرا پہلا جو یادگار مشاعرہ رہا وہ 2008 میں رہا، جب میری یہ کتاب بھی شائع ہوئی تھی نظموں کی، اور یادگار اس معنوں میں کہ وہ میرا پہلا مشاعرہ رہا، اور بطور مداح میں دلچسپی ہونے کی وجہ سے میں انور جلال پوری صاحب کا ایک مداح یا فین رہا۔ تو بھیونڈی میں ہمارے گاؤں کے کچھ لوگ جو وہاں پر کاروبار ان کا ہے، ان لوگوں نے وہ مشاعرہ آرگنائز کیا تھا، تو مجھے بھی دعوت نامہ ملا، تو پہلی بار بطور شاعر مجھے اتفاق ہوا وہاں پڑھنے کا، اور انور صاحب کی نظامت میں۔ تو بڑا کامیاب مشاعرہ رہا، بڑا کامیاب تجربہ رہا، وہیں سے سفر شروع ہوا ایک طرح سے مشاعرے کی دنیا کا، اور پھر تعلقات بھی قائم ہوئے انور جلال پوری صاحب سے۔ وہی ابتدا تھی کہ پھر وہ انہوں نے خواہش ظاہر کی کہ ان کے کچھ اشعار کا انگریزی میں ترجمہ کروں، اور پھر وہ اور پھر وہ 2008 میں آپ کا پہلا مشاعرہ وہ رہا۔ جی اس کے بعد پھر سلسلہ ہوا، اور بیشتر مشاعرے پڑھے میں نے، اور میں سمجھتا ہوں کہ
اس کو اور مضبوط کرنے کی ضرورت ہے, اچھے معیاری مشاعرے آرگنائز کرنے کی ضرورت ہے, اور سامعین میں ذوق بھی پیدا کرنے کی ضرورت ہے. بدقسمتی ہے کہ مشاعروں کا معیار گر رہا ہے, لیکن جیسے ریختہ جیسے پلیٹ فارم آ گئے ہیں اور بھی, تو یہ تحریک پیدا کرتے ہیں کہ تاکہ جو نئی نسل بھی ہے وہ معیاری مشاعرے کا مشاعروں کا انعقاد کریں, منعقد کریں. تو اس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ اردو کی بھی خدمت ہوگی, کیونکہ بہرحال زبان کا زندہ رہنا ضروری ہے. ہم آج کی جو نئی نسل ہے وہ رسم الخط سے بھی واقف نہیں ہے, حالانکہ جو مدارس کی تعلیم کا سب سے بڑا جو پلس پوائنٹ کہہ لیجئے, جو اس کی افادیت یہ تھی کہ وہاں پر آپ کو آپ کی مادری زبان میں کافی مہارت حاصل ہو جاتی ہے. 5 تک تعلیم مکمل کرنے کے بعد آپ اپنی زبان سے کم اچھی طرح سے آشنا ہو جاتے ہیں. بڑھتے ہیں آگے. سرفراز صاحب جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ کی شعری خدمات کے سلسلے میں کن اداروں نے آپ کو اعزاز سے سرفراز کیا ہے؟ چونکہ ابھی ایک ہی مجموعہ میرا شائع ہوا اس چھوٹے سے لمحے میں, تو اس کو اتر پردیش اردو اکادمی نے جو ہے انعام دیا تھا, اس وقت انعام سے نوازا. تو یہ میرے لیے بڑی ہی حوصلہ افزائی میری ہوئی ایک طرح سے. اور غزلیں اب میں انشاءاللہ ترتیب دوں گا, اور غزلوں کا مجموعہ بھی آپ لوگوں کے لیے بہت جلدی سامعین ہمارے ناظرین قارئین کے لیے کچھ منتخب کلام 2-4 اشعار جی, تاکہ ہمارے ناظرین بھی محظوظ ہوں. جی, جہاں سے مجھے کچھ اشعار یاد آ رہے ہیں میں پیش کرتا ہوں. کہ ایک مطلع اور ایک شعر یوں کہا ہے کہ اس پرانے پیڑ کا مشہور قصہ ہو گیا, اس پرانے پیڑ کا مشہور قصہ ہو گیا, جو بھی اس کی چھاؤں میں بیٹھا پرندہ ہو گیا, جو بھی اس کی چھاؤں میں بیٹھا پرندہ ہو گیا, دھڑ دھڑاتی ریل گاڑی آئی اس کو لے گئی, ریل گاڑی آئی اس کو لے گئی, میں کھڑا گمسم سا اسٹیشن کا حصہ ہو گیا. کیا بات ہے, میں کھڑا گمسم سا اسٹیشن کا حصہ ہو گیا. اور ایک شعر یوں, ایک مطلع اور ایک شعر یہ ہے کہ یہ قصہ گو کبھی ایسا بھی ایک قصہ سناتا تھا, یہ قصہ گو کبھی ایسا بھی ایک قصہ سناتا تھا, کوئی راجا کسی مزدور کو پانی پلاتا تھا, کوئی راجا کسی مزدور کو پانی پلاتا تھا, پتا برسوں کے بھولے گھر کا جس سے پوچھ بیٹھا تھا, وہ اس کا باپ تھا جو شہر میں رکشہ چلاتا تھا, وہ اس کا باپ تھا جو شہر میں رکشہ چلاتا تھا. ایک سن لیں کہ یہ دنیا چیز تو ویسے بری ہے, یہ دنیا چیز تو ویسے بری ہے, مگر کچھ لت سی اس کی پڑ گئی ہے, مگر کچھ لت سی اس کی پڑ گئی ہے, قبیلہ عشق ہے مسلک محبت, قبیلہ عشق ہے مسلک محبت, وراثت میں بڑی دولت ملی ہے. بہت عمدہ اشعار سنائے آپ نے سرفراز صاحب. باتیں اور بھی کرنی تھی لیکن وقت کی تنگی کے سبب ہم ساری باتیں نہیں کر سکیں, لیکن آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا, ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے اس پروگرام میں مدعو کیا, اور آپ کے اس پروگرام کے حوالے سے میں نے اپنا جو بھی تعارف تھا میرا لوگوں سے ہوا, اور یہ میرے لیے بڑی ہی خوشی کی بات ہے. ناظرین, آپ گفتگو سماعت فرما رہے تھے ڈاکٹر سرفراز نواز صاحب سے. ڈاکٹر سرفراز نواز صاحب اعظم گڑھ سے تعلق رکھتے ہیں. وہاں آپ شبلی نیشنل کالج میں ایسوسیٹ پروفیسر کے عہدے پر فائز ہیں, انگریزی زبان کے استاد ہیں, اردو زبان میں شاعری کرتے ہیں, انگریزی زبان کے بھی شاعر ہیں, دونوں زبانوں میں ترجمہ کرتے ہیں, اور یعنی اردو سے انگریزی اور انگریزی زبان سے اردو میں ترجمہ کا کام ان کا ہے. انہوں نے پریم چند کے حوالے سے کام کیا ہے. انہوں نے نواز دیوبندی انور جلال پوری صاحب کی 100 منتخب اشعار کا انگریزی زبان میں ترجمہ کیا ہے, اور بھی بہت اہم کام ہے ان کا. تو ان سے آپ گفتگو سماعت فرما رہے تھے. یہ ہماری پروگرام کی 28ویں قسط تھی. اس طرح ہم آپ کو وقتاً فوقتاً اردو زبان و ادب کی معروف اور مشہور شخصیتوں سے متعارف کراتے رہتے ہیں. تو آئندہ ہم کسی اور شخصیت کے ساتھ آپ کے روبرو ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت.